वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। जी तो ये सुबह का टाइम है और आज ना मैं सारे कपड़े अरेंज कर रही थी अपनी पिजों पे। एक तो जो है ना, सॉरी, मेरा गला बहुत शदीद ख़राब हुआ हुआ है और बड़ी मुश्किल से जो है ना बोला जा रहा है और शायद मौसम चेंज हो रहा है इस वजह से। तो जी आज मैंने सोचा कि आज मैं अपने सारे जो सर्दियों के कपड़े हैं ना, तो उनको अपने जगह पे लगा दूँ। सारे मैंने धुलवा लिए थे और बस ये अब ये देख लें मेरे कमरे की हालत क्या हुई पड़ी है। और सारा कमरा जो है ना फुल हुआ हुआ था कपड़ों से। अभी आधे मैं लगा चुकी थी और बाकी जो थे ना मैंने सोचा आप लोगों को दिखाती हूँ। मैं क्या करती हूँ कि मैं सारे कपड़े जो है ना वो एक दफ़ा धुलवा लेती हूँ। वो ये होता है कि चलो सारी सर्दियाँ या गर्मियाँ तकरीबन 6 माह तो गुजर ही जाते हैं ना कपड़े निकालते निकालते, तो वो फिर पड़े हुए हों ना तो वो फिर बड़ी अजीब सी एक स्मेल सी आने लग जाती है बंद अलमारी में ना। तो वो फिर ये बंदा करता है कि चलो एक दफ़ा धुलवा लेते हैं, थोड़ी सी ज़हनी जो है ना वो टेंशन भी फ्री हो जाता है बंदा के साफ़ हो गए। तो जी ये सारे मैं लगा रही हूँ और यहाँ पे जनाब मेरी गर्म शॉल पड़ी हुई हैं, उसके बाद कपड़े पड़े हुए हैं और इनको मैं जो है ना दे दूँगी धोबी को। पहले तो मैं ऐसा करूँगी कि इनको एक कपड़े में बांध दूँगी और उसके बाद सारे के सारे हैंगर लगा कर ना तो सारे धोबी को दे दूँगी। ये मेरी गर्म शालें हैं, चादरें वगैरह, इनको भी मैं धोबी को दे दूँगी। अब इनको मैं बस एक साइड पे लगा रही हूँ कि इनको चादरों को लहदा दूँ और कपड़ों को लहदा दूँ। हाँ जी, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊँ, ये मैंने ना हाथ के ये बने हुए मेरी जर्सी और स्वेटर है। दोनों मैंने ब्लैक बनवाए थे और मुझे ना हाथ के बने हुए स्वेटर बहुत अच्छे लगते हैं। एक तो बड़े मज़े के सॉफ्ट होते हैं, बड़े अच्छे होते हैं, नरम नरम से होते हैं और आप अपनी मर्ज़ी से ना उनको डिज़ाइन दे के बनवा लेते हैं और घर में पहनो ना तो बड़े गर्म होते हैं। तो बड़े सॉफ्ट से थे, ऊन अच्छी सी दें और बनवा लें। ये मेरी नंद है तो उनकी आगे से देवरानी है तो उन्होंने मुझे बनवा के दिए थे। तो बड़े ही ज़बरदस्त हैं और बहुत गर्म होते हैं। तो मैं तो इसी तरह करती हूँ। ये देखें, ये फुल बाजू का है और मैंने दोनों डिज़ाइन एक ही बनवाए थे और पॉकेट्स मैंने बनवाई थी। मुझे ना पॉकेट वाले बहुत अच्छी लगती हैं जर्सी स्वेटर ना, तो मैंने स्पेशल पॉकेट बनवाई थी और मैंने उन्हें बोला था कि मुझे ना आपने बनवा के देने हैं ये। तो पिछले साल ना मैंने बनवा, मतलब ये गर्मियों में आए थे बन के। मैंने पिछले साल लास्ट मतलब जब सर्दियाँ ख़त्म हो रही होती हैं उस टाइम मैंने कहा था कि मुझे बनवा दो ताकि सर्दियों तक ना मेरे बन जाएंगे। तो ये मेरे आ गए थे और मैंने फिर इनको रख दिया था। तो उसके बाद ये केप शाल थी और उसके बाद कुछ जो होते हैं ना ये फुल बाजू वाली केप शाल होती हैं वो भी थी। तो वो सारे जो है ना मैंने कहा मैं एक तरफ करती जाऊँ और इनको बस लगाती जाऊँ ना। तो कमरे में ऐसे था जैसे ना बस हुल्ली बची पड़ी है कपड़ों की और अभी हम लोग कहते हैं कि कपड़े हमारे पास नहीं हैं। तो ये एक मेरी चैनवन की हाफ बाजू का कोट टाइप है और अंदर ना इसके ऐसे फुल वेलवेट टाइप है, फर्स टाइप लगी हुई है और बड़ा ही ज़बरदस्त है। ये भी बहुत गर्म है। तो बस जी आज मेरा यही काम था और मैंने सोचा कि मैं इसको किसी तरह से ना ख़त्म कर दूँ। अच्छा ना, मेरी जो बाकी सिस्टर है ना उनको शौक है कपड़े वगैरह ख़रीदने का बहुत ज़्यादा, और लेकिन मुझे शौक है जर्सी स्वेटर ख़रीदने का। गर्मियों में मुझे कपड़े ख़रीदने का शौक होता है, सर्दियों में मुझे जर्सी स्वेटर ख़रीदने का। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मेरे पास ज़्यादातर जर्सी स्वेटरों की जो तादाद है ना वो ज़्यादा होती है। तो बस ये काम कर लेने के बाद ये मैं फ़ारिग हो गई थी और उसके बाद जो है ना मैंने ये ना रात को मेरे हस्बैंड लेके आए थे, इसे क्या कहते हैं वो, देखिए नाम ही भूल गया इसका मुझे। बड़े मज़े के होते हैं, इसके अंदर से ना गिरी निकलती है और नमक, काला नमक लगा के खाएं ना, बड़े मज़े के लगते हैं ये। हाँ जी, सिंघाड़े, सिंघाड़े कहते हैं इनको। और ना इनकी गरी बड़ी मज़े की होती है, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं ये। तो बस ये अभी मैं बैठी इंजॉय कर रही हूँ क्योंकि काम करने के बाद ना भूख लग जाती है और कुछ बनाने को तो मेरा दिल नहीं कर रहा था। यही सामने मुझे टेबल पे नज़र आए तो मैं यही खाने लग गई और मज़े के भी होते हैं। तो चलो इधर मेरा जो है ना पेट भर गया था। उससे पेट भर जाता है बड़े आराम से, आपका फुल हो जाता है। तो बस उसके बाद जो है ना मेरी हम सब फ्रेंड्स ने आज सोचा हुआ था कि हम मूडीज़ पे मिलेंगे और थोड़ी सी गप्पे शप्पे लगाएंगे, खाए पिएंगे, एंजॉय करेंगे। तो बस मैंने उसके बाद फटाफट खाना बनाया और मैंने सोचा कि चलो जी बस अब तैयार होती हूँ क्योंकि हमने 3 साढ़े 3 के करीब ना निकलना था। मेरी फ्रेंड है तो उन्हें हमें लेना आना था, तो मैंने सोचा कि उनके आने से पहले जो है ना मैं फटाफट तैयार हो जाऊँ। तो बस फिर मैं तैयार ही हुई हूँ। तो उसके बाद मेरी फ्रेंड आ गई और मैं फिर अपनी फ्रेंड के साथ चली गई और आगे हमने 2 और फ्रेंड्स को लिया। उसके बाद एक और थी हमारी फ्रेंड, वो भी आई हुई थी वहाँ पर।
تو بس پھر ہم لوگوں نے نا وہاں پہ جا کر خوب گپے ماری، خوب انجوائے کیا. جب فرینڈ ساری اکٹھی ہوئی ہوئی ہونا تو بس پھر تو کچھ سمجھ نہیں آتی. کوئی فون بھی بج رہا ہونا پتہ نہیں چلتا کہ فون بج رہا ہے کہ نہیں بج رہا. گپے گپے گپے. تو میں نا کھانا وغیرہ بنا کر فارغ ہو کر تو پھر گئی تھی. میں نے کہیں پہ بھی جانا ہے تو میں کھانا بنا کے اس لیے فارغ ہو جاتی ہوں کہ جب آپ واپس آؤ نا تو پھر کوئی کام نہیں ہوتا. یقین کریں کہ سمجھ نہیں آتی کام کرے، کیونکہ تھک گیا ہوتا ہے انسان تو پھر وہ کچن میں جانے کو دل نہیں کرتا. تو میں جانے سے پہلے، میں کہیں بھی جاؤں نا تو میں جانے سے پہلے میں پہلے فارغ ہو جاتی ہوں اچھی طرح سے کھانا بنا کر اور سارے کاموں سے. تو اگر آٹا بھی گوندنا ہے، وہ بھی، جو کچھ بھی ہے نا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں ہر چیز کر کے فارغ ہو جاتی ہوں تاکہ میں آؤں تو سکون سے بس گرم کروں اور آگے جو ہے نا سرو کر دوں. تو بس ہم اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ چکے ہیں. اور ہم جب پہنچے تو ہماری ایک فرینڈ نہیں آئی ہوئی تھی. پہلے ہم نے ان کا یہاں پہ تھوڑا ویٹ کیا، لیکن پھر ہم اوپر چلے گئے. اور مزے کی بات ہے یہاں پہ نا جو یہ ہے ایکسیلیٹر، یہ خراب ہوا ہوا تھا. تو مزے کی بات ہے میری کوئی بھی فرینڈ، ایون کہ میں بھی، ہم کوئی بھی تیار نہیں تھا کہ ہم سیڑھیاں ایک سائڈ کی ٹھیک ہیں تو ادھر سے چڑھ کے ہم اسٹیئر سے چڑھ کے جائیں گے. تو ہم نے پھر، ایک ہماری فرینڈ ہے تو انہیں فوراً یاد آیا کہ وہ بیک سائڈ پہ نا لفٹ ہے، وہاں سے چلتے ہیں. تو ہم وہاں پہ گئے اتنی دور، اور وہاں سے جا کے ہم نے جو ہے نا یہ جو ہے نا لفٹ، اس پہ ہم ادھر سے ہم اوپر گئے. یقین کریں کہ ایسے آلسی کا مارا ہوا انسان ہو گیا ہے نا کہ تھوڑی سی سیڑھیاں چڑھنے کو تیار نہیں ہوتا. بندہ کہتا ہے یہ اس اسٹیئر سے جانا ہے تو اس سے بہتر ہے کہ آپ کو لفٹ مل جائے. تو بس پھر ہم جناب جی اس کے اوپر ہم لوگ سب، مجھے ابھی بھی ہنسی آ رہی ہے، ہم ویٹ کر رہے تھے اتنی دیر میں، جتنی دیر ہم یہاں پہ ویٹ کر رہے تھے نا کھڑے ہو کے، ہم کب کے اوپر پہنچ چکے ہوتے. تو خیر جی، ہم یہاں پہ پھر آپ اپنی اوپر گئے، وہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھے. تو اتنے میں ہماری، بلکہ ہم گئے تو ہماری فرینڈ اوپر آئی ہوئی تھی. تو ہم پھر ملے شلے ان سے، اور اس کے بعد پھر ہم نے بیٹھ کے تو سوچا ہم کیا کھائیں پئیں. تو اس کے بعد پھر جناب جی نا کافی دیر ہم لوگ گپے شپے مارتے رہے. ہم نے کہا کہ لیٹ ہی کھانا آئے تو بہتر ہے، چلو کچھ دیر نا بیٹھ کے کھا لیں گے، ورنہ تو پھر کھاتے ساری نکلنے والی کرتا ہے انسان. تو میری ایک فرینڈ ہے تو ان کی طبیعت خراب تھی، اور وہ کہنے لگیں کہ میرے سر میں آج درد تھا. تو میں نے سوچا کہ میں نہیں جاتی. لیکن جب ہم واپس آئے تو ہم نے پوچھا ان سے کہ اب کیسی طبیعت؟ کہی نہیں، اب فریش ہو گئی ہوں. اور باقی جب دوستوں کے ساتھ گپے بندہ مارے نا تو ساری بیماریاں بھول جاتا ہے. تو بس جی، اس کے بعد پھر ہم نے آرڈر دے دیا. تو آرڈر میں ہم نے دیا تھا ایک پیزا تھا اور ونگس تھیں. اس کے بعد ایک پاستا تھا، آئی تھنک لازانیہ تھا، ہاں جی. اور اس کے بعد ایک جو ہے نا اسٹیک تھی. تو ہمیں لگ رہا تھا کہ یہ ہم نا نہیں کھا سکیں گے، زیادہ ہو گیا. لیکن یقین کریں باتیں کرتے کرتے پتہ ہی نہیں چلا، اور منٹ میں ہر چیز ختم ہو گئی. ہم کہہ رہے تھے یہاں ہم کھا لیا یہ. اور واقعی جب بندہ انسان سارے بیٹھے ہوئے ہو نا تو پتہ کوئی نہیں چلتا کھانے پینے کا. تو جی بہت مزہ آیا، سب کے ساتھ انجوائے کیا. اور یہ اسٹیک بہت یمی تھی، بہت ہی مزے کی تھی. تو بس اس کے بعد پھر ہم کافی دیر گپے شپے مارتے رہے. تو آج کا ویسے میرا پروگرام کچھ اور تھا. میں نے اپنی سسٹر کے لیے اور اپنے لیے کچھ کپڑے دیکھنے تھے جا کر. اس نے، وہ انگلینڈ ہوتی ہے تو اس نے مجھے نا کچھ پکچرز بھیجی تھیں کہ مجھے یہ پتہ کر کے بتا دیں کہ نشاط اور جو کھاڑی ہے وہاں پہ نا یہ والے کپڑے ہیں تو آپ لے لینا. تو میرا تو یہ ہے کہ اگر میں لوں تو میں پرٹ لے لیتی ہوں، مجھے زیادہ صحیح رہتے ہیں وہ کہ میں لیتی ہوں اور بس استعمال کر لیے. درزی کے جانے کے جھنجھٹ سے ہی میری جان چھوٹ جاتی ہے. تو اس نے منگوانے تھے اور اس نے وہیں پہ منگوانے تھے، تو میں نے سوچا کہ میں آج جاؤں گی. لیکن پھر ہمارا یہ پروگرام بن گیا تو میں نے اسے بتایا کہ میں آج تو نہیں جاؤں گی، تو کیونکہ آج میں اپنی فرینڈس کے ساتھ چلی جا رہی ہوں. تو کل ان شاء اللہ تعالیٰ جا کر نا تو میں دیکھ لوں گی کہ جا کر کے اگر یہ ہیں کپڑے وہاں پہ تو پھر میں لے لوں گی کل. تو بس جی آج تک کا ولاگ میرا اتنا ہی. اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہے تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اور اگر آپ لوگ مجھے کومنٹ میں بتائیں گے کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی تو مجھے اچھا لگے گا. تو جی مجھے دیں اجازت، اور اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اوکے، اللہ حافظ.